स्मोग ने लाहौर को धुंधला दिया। लाहौर बदस्तूर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में सरे फहरिस्त। एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह में बतदरीज इजाफा। लाहौर का AQI 781 तक पहुंच गया। आंखों में जलन, एलर्जी और चेस्ट इंफेक्शन में इजाफा। अस्पताल मरीजों से भर गए। फजाई आलूदगी में बेतहाशा इजाफा। स्कूलों में तदरीसी अमल मुअत्तल हो गया। डीजी खान, साहिवाल, सरगोधा, बहावलपुर और रावलपिंडी समेत मजीद 8 अजला में तमाम स्कूल बंद कर दिए गए। नोटिफिकेशन के मुताबिक तालीमी इदारे 13 नवंबर तक 17 नवंबर तक मुकम्मल बंद रहेंगे। 12वीं जमात तक तमाम स्कूलों में तदरीसी अमल ऑनलाइन होगा। हुकूमत की इंसदादे स्मोग कार्रवाइयां। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। 24 घंटे के दौरान 2200 से जायद 45 लाख के जुर्माने। धुआं छोड़ने वाली 987 मोटरसाइकिलों को 19,74,000 रुपए जुर्माना। 99 थानों में बंद। वजीर आजम शहबाज शरीफ का 3 रोजा दौरा अजरबैजान। वजीर आजम शहबाज शरीफ बाकू में कॉप कॉन्फ्रेंस 29 में पहुंच गए। कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे। दुनिया से माहौलियाती आलूदगी और उसके मुज़र असरात को उजागर करेंगे। विफाकी वजीर खजाना सेनेटर मोहम्मद औरंगजेब से IMF वफ्द की मुलाकात। वजीर खजाना ने मुल्क की मुआशी सूरत हाल से आगाह किया। IMF वफ्द को माली साल की पहली सहमाई पर ब्रीफिंग भी दी गई। विफाकी वजीर खजाना और महसूलात सेनेटर मोहम्मद औरंगजेब ने वफ्द को खुशामदीद कहा। वजीर ममलिकत बराए खजाना, गवर्नर स्टेट बैंक, चेयरमैन FBR और वजारत खजाना के आला हुक्काम भी मौजूद। विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात। चौधरी शुजात हुसैन की कोयटा रेलवे स्टेशन धमाके की शदीद मुजम्मत। शोहदा से इजहार यकजहती। चौधरी शुजात हुसैन का विफाकी हुकूमत से तामीर होने वाली तमाम सड़कों का शोहदा के नाम से मंसूब करने का मुतालबा। वजीर दाखिला का इस्लामाबाद में तामीर होने वाली नई सड़कों के नाम शोहदा से मंसूब करने का ऐलान। मोहसिन नकवी ने कहा, पाकिस्तान शोहदा की अजीम कुर्बानियों का कर्ज अदा नहीं कर सकता। कौम की हिमायत से दहशतगर्दी के नासूर का खात्मा करेंगे। चौधरी शुजात हुसैन की ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे सीरीज जीतने पर मोहसिन नकवी को मुबारकबाद। पाकिस्तान ने इसराइल को असलहे की फराहमी रोकने और जंगी जराइम पर मुकदमा चलाने का मुतालबा कर दिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ का अरब इस्लामी सरबराह कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, गजा में खून बह रहा है और दुनिया खामोश बैठी है। फलस्तीनी रियासत का कयाम नागुज़ीर है और दारुल हुकूमत अल-कुद्स होना चाहिए। वजीर आजम का लबनान पर हमलों और ईरान के खिलाफ इक़दामात पर इजहार तशवीश। दुनिया फलस्तीनी नस्ल कुशी रुकवाए। इस्राइली हमले बंद कराए जाएं। फलस्तीनी रियासत के लिए आगाही मुहिम चलाई जाए। अरब इस्लामी सरबराह कॉन्फ्रेंस का एलामिया जारी। शुरका की गजा के शहरियों को इज्तमाई सजा देने की मुजम्मत। दुनिया इसराइल के लिए हथियारों की बरामदात रोके। कॉन्फ्रेंस में वजीर आजम शहबाज शरीफ समेत 50 सरबराहान मुमलिकत और खुसूसी नुमाइंदे शरीक हुए। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में नई मुस्तकिल नशिस्तों की मुखालफत कर दी। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने कहा कि सलामती काउंसिल बैनुल-अक़वामी अमन व सलामती के दरपेश खतरात का मुअस्सर जवाब देने में नाकाम रही। इसकी बड़ी वजह मुस्तकिल अरकान का फैसला कुन इक़दाम पर मुत्तफिक न होना है। मुस्तकिल रुकनियत अक़वाम मुत्तहिदा के क़याम से ही एक मुतनाज़ा मसला रहा है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से ऑस्ट्रेलवी हम मनसब की मुलाकात। आलमी और इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल पर गुफ्तगू। जनरल आसिम मुनीर ने ऑस्ट्रेलिया के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात को सराहा। ऑस्ट्रेलिया ने दहशतगर्दी के खिलाफ कोशिशों को सराहा। ऑस्ट्रेलवी मेहमान ने यादगार शोहदा पर फूल रखे। तोशाखाना 2 में बानी PTI की जमानत की दरखास्त पर समाअत आज होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब समाअत करेंगे। अदालत ने FIA से आज जवाब तलब कर रखा है। तोशाखाना 2 में शरीक मुलजिमा बुशरा बीबी की जमानत हो चुकी है।
لاہور کے علاقے سانا میں تیز رفتار بس کی ٹکر سے 2 افراد جاں بحق 6 زخمی۔ پولیس کے مطابق خراب بس نے سڑک پر کھڑے مسافروں کو کچل دیا۔ بس ڈرائیور فرار، بس اسٹاف کے 3 افراد کو حراست میں لے لیا گیا۔ امریکہ میں نیو یارک اور نیو جرسی کے جنگلات میں لگی آگ نے شدت اختیار کر لی۔ تیز ہواؤں کے باعث آگ تیزی سے پھیلنے لگی۔ ایک فائر فائٹر ہلاک ہو گیا۔ 5000 ایکڑ رقبہ جل گیا۔ ہیلی کاپٹروں کی مدد سے آگ بجھانے کی کوششیں۔ فلپائن سمندری طوفانوں نے تباہی مچا دی۔ مزید 2 سمندری طوفانوں کی پیش گوئی۔ تیز ہواؤں کے باعث درخت، کھمبے اور سولر پینلز اکھڑ گئے۔ 2000 دیہات خالی کرا لیے گئے۔ سڑکیں دریا بن گئیں۔ نظام زندگی درہم برہم۔ اسکول بند، پروازیں منسوخ ہو گئیں۔ بھارتی افواج میں خودکشی کا بڑھتا رجحان۔ مودی کے جنگی جنون اور انتہا پسند سوچ کے باعث بھارت میں فوجی اہلکار خودکشیاں کرنے پر مجبور ہو چکے۔ حال ہی میں سری نگر کے علاقے شیو پورہ میں CRPF کے جوان نے خود کو گولی مار کر خودکشی کر لی۔ گزشتہ 5 سالوں میں 800 سے زائد بھارتی جوانوں نے بالا افسران کے رویے سے تنگ آ کر خودکشی کی۔ انمول گیتوں کے خالق شاعر احمد راہی کا یوم پیدائش۔ 3 دہائیوں تک فلمی دنیا پر راج کیا۔ پاکستانی فلموں کے لیے انمول گیت تحریر کیے۔ ہیر رانجھا، مرزا جٹ، سسی پونو اور ماہی منڈا جیسی سپر ہٹ فلموں کے گیت آج بھی مقبول۔ میکسیکو میں فیشن شو کا رنگا رنگ میلہ۔ عروسی ملبوسات نمائش کے لیے پیش کیے گئے۔ ماڈلز کی شاندار ملبوسات پہن کر ریمپ پر واک، شرکاء خوب محظوظ ہوئے۔ امریکہ میں نیو یارک اور نیو جرسی کے جنگلات میں لگی آگ نے شدت اختیار کر لی۔ تیز ہواؤں کے باعث آگ تیزی سے پھیلنے لگی۔ ایک فائر فائٹر ہلاک ہو گیا۔ 5000 ایکڑ رقبہ جل گیا۔ ہیلی کاپٹروں کی مدد سے آگ بجھانے کی کوششیں۔ فلپائن سمندری طوفانوں نے تباہی مچا دی۔ مزید 2 سمندری طوفانوں کی پیش گوئی۔ تیز ہواؤں کے باعث درخت، کھمبے اور سولر پینلز اکھڑ گئے۔ 2000 دیہات خالی کرا لیے گئے۔ سڑکیں دریا بن گئیں۔ نظام زندگی درہم برہم۔ اسکول بند، پروازیں منسوخ ہو گئیں۔ میکسیکو میں فیشن شو کا رنگا رنگ میلہ۔ عروسی ملبوسات نمائش کے لیے پیش کیے گئے۔ ماڈلز کی شاندار ملبوسات پہن کر ریمپ پر واک، شرکاء خوب محظوظ ہوئے۔ اور خوفناک ہتھیاروں کی تلاش کے لیے سخت جدوجہد۔ ایتھن ہنٹ نے مشن کو مکمل کرنے کے لیے زندگی داؤ پر لگا دی۔ ٹام کروز کی فلم مشن امپاسبل دی رینکنگ کا ٹریلر جاری۔ ایکشن سے بھرپور ہالی ووڈ فلم آئندہ سال 23 مئی کو سنیما گھروں میں پیش کی جائے گی۔